अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम स्टार्ट करते हैं हेल्थ असेसमेंट का नेक्स्ट चैप्टर, असेसमेंट ऑफ मेंटल स्टेटस एंड सेंसरी न्यूरो सिस्टम। बेसिकली इसमें हम क्या करेंगे, नर्वस सिस्टम की असेसमेंट करेंगे या फिर मेंटल स्टेटस को हमने कैसे असेस करना होता है। तो इसका हम सबसे पहले देखें ऑब्जेक्टिव्स कौन कौन से हमने कवर करने हैं इस चैप्टर में। सबसे पहले मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन, ये हम करेंगे पेशेंट की कि वो हमने कैसे उसको परफॉर्म करना है, कैसे एग्जामिन करना है उसका मेंटल स्टेटस। उसके बाद हम क्या करेंगे, असेस उसकी क्रेनियल नर्व्स की फंक्शनिंग कैसी है, सेंसरी उसकी फंक्शनिंग कैसी है, उसके अलावा उसकी प्रोप्रियोसेप्शन को असेस करेंगे, सेरिब्रल फंक्शंस को असेस करेंगे, डीप टेंडन रिफ्लेक्सेस को असेस करेंगे। ठीक है, उसके बाद हमने डॉक्यूमेंट कैसे करना है फाइंडिंग्स को, और लास्ट पे हमने एजिंग प्रोसेस के अकॉर्डिंग जो जो चेंजेस आते हैं नर्वस सिस्टम में वो हम देखेंगे। तो ये इसके ऑब्जेक्टिव्स थे, ये हम कवर करेंगे। और टॉस के अकॉर्डिंग देखें तो इसमें से आपके 3 MCQs आएंगे और एक MCQ आएगा 5 मार्क्स का। तो टोटल आपके 8 मार्क्स का पेपर जो है वो इस चैप्टर से आएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं वेबर की बुक से, इसको हम देखते हैं वन बाय वन, सारे इसके ऑब्जेक्टिव्स कवर करेंगे। वेबर की बुक से चैप्टर नंबर 25। सबसे पहले इसका हम देखें तो इसकी सबसे पहले एनाटमी दी हुई है, जिससे हम स्ट्रक्चर पढ़ा हुआ हमने सारा पहले एनाटमी के अंदर फर्स्ट ईयर में। तो नर्वस सिस्टम बेसिकली जो है इसकी 2 डिवीजन्स होती हैं, एक होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम और एक होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। अब सेंट्रल नर्वस सिस्टम के आगे फर्दर 2 कैटेगरीज हैं, इसमें ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, और आगे फर्दर देखें तो इसमें मेनिंजेस आ जाती हैं जो कि हमारी जो ब्रेन है स्पाइनल कॉर्ड को कवर कर रही होती हैं, एक लाइनिंग होती है, इसके भी डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। और आगे CSF जिसको हम सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं, इसके भी आगे डिफरेंट फंक्शंस हैं जो कि CNS जो उसको नरिश करता है ये CSF, और उसको प्रोटेक्ट करता है ब्रेन को, और इसके अलावा वेस्ट मटेरियल को रिमूव करता है। ठीक है, ये कुछ फंक्शंस दिए हुए हैं CSF के। उसके बाद आगे हम देखें तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, इसको एक्सप्लेन किया हुआ है, इसकी भी आपने सारी डिटेल पढ़ी हुई है एनाटमी में। ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, जैसे कि अब साइब्रम, डाइनसेफ्लोन, ब्रेन स्टेम और सेरिबेलम, इसके फंक्शंस आपने पढ़े होंगे, ये भी आपने यहाँ से रीड कर लेने हैं। उसके बाद ये सब के बताए हुए हैं सारे पार्ट्स के। उसके बाद स्पाइनल कॉर्ड है, इसका भी पता आपको कि एक होता है ग्रे मैटर, एक होता है वाइट मैटर। और स्पाइनल कॉर्ड की आगे जो इसकी फंक्शंस क्या क्या होते हैं, इसमें जो मेन इसका फंक्शन है वो रिफ्लेक्स एक्शन है या रिफ्लेक्स एक्टिविटी को मेनटेन करती है ये। और इसके अलावा कुछ न्यूरल पाथवेज होते हैं जिसमें सेंसरी हैं, मोटर हैं। और यहाँ से अब आपने क्या करना है याद, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसमें से बहुत ज़्यादा MCQs आते हैं, जो लोब्स हैं ना हेमिस्फेयर की, सेरिब्रल हेमिस्फेयर की लोब्स जो हैं वो कितनी होती हैं और इसके कौन कौन से फंक्शंस होते हैं। जैसे कि अब फ्रंटल लोब है, अब फ्रंटल लोब जो है वो कौन कौन से फंक्शंस को कंट्रोल कर रही होती है। इस तरह जो पैराइटल लोब है इसके कौन से फंक्शंस होते हैं, ऑक्सीपिटल लोब के कौन से फंक्शंस हैं, और टेम्पोरल लोब के कौन से फंक्शंस हैं। ठीक है, इसमें से बहुत ज़्यादा MCQs आते हैं, स्पेशली जो इसमें है ना, मैं आपको बता देती हूँ। जो फ्रंटल लोब है इसमें एक होता है ब्रोकास एरिया। ठीक है, ब्रोकास एरिया जो है वो स्पीच को कंट्रोल कर रहा होता है। तो इसमें से भी MCQs आता है कि जो ब्रोकास एरिया है वो कौन सी लोब में प्रेजेंट होता है। इस तरह एक और एरिया है जिसको हम कहते हैं वर्निक्स एरिया। और वर्निक्स एरिया जो है वो हमारी ऑडिटरी स्टिमुलाई को इंटरप्रेट कर रहा होता है, और ये किस लोब में होता है, टेम्पोरल लोब में होता है। इसी तरह आपने ये फर्दर इन सब के फंक्शंस याद करने हैं डिफरेंट, जो कि MCQs में आते हैं कि कौन सी लोब का कौन सा फंक्शन है, ये आपने अच्छे से करना है। उसके बाद आगे नीचे देखें तो यहाँ तक था सेंट्रल नर्वस सिस्टम। उसके बाद स्टार्ट होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, जिसमें हमारी नर्व्स आती हैं, स्पाइनल नर्व्स हैं और क्रेनियल नर्व्स हैं। यहाँ से भी आपके MCQs आते हैं कि कितने पेयर्स होते हैं क्रेनियल नर्व्स के और कितने होते हैं स्पाइनल नर्व्स के। तो 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स और 31 पेयर्स ऑफ स्पाइनल नर्व्स ये प्रेजेंट होते हैं इसमें पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में। आगे जो आपने इसकी याद करनी है क्रेनियल नर्व्स की कैटेगरीज कौन कौन सी हैं या कितने इसकी क्या क्या फंक्शन होते हैं, कौन सी सेंसरी है, कौन सी मोटर है, कौन सी मिक्स्ड है, यहाँ से आपके MCQ आता है। ठीक है, तो आपने टेबल यहाँ पर दिया होगा ये वाला, ये आपने याद करना है। सबसे पहले है, मैंने आपको बताया कि इसके कितने पेयर्स होते हैं, 12 पेयर्स होते हैं क्रेनियल नर्व्स के। तो आपने इसके वन बाय वन पहले नाम याद करने हैं, उसके बाद इसकी नेचर याद करनी है, टाइप याद करनी है कि जो नर्व है वो किस टाइप की है, सेंसरी है, मोटर है या मिक्स्ड है। मिक्स्ड में क्या है, सेंसरी भी आ जाती है, मोटर भी आ जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास है ओल्फैक्टरी नर्व। इसकी नेचर क्या है, सेंसरी होती है ये, और इसका जो फंक्शन है वो क्या है, स्मेल को करना, स्मेल इम्पल्सिस को लेके जाना आगे ब्रेन तक। ठीक है, उसके बाद ऑप्टिक नर्व है, ये भी सेंसरी है और ये हमारे विजुअल
पल्सेस को लेके जाती है आई से ब्रेन की तरफ। इसके बाद ओक्यूलर मोटर है जो कि मोटर नर्व है, इसकी टाइप क्या है मोटर, और इसकी जो फंक्शन है वो आई मसल्स को कंट्रोल करती है, आई मूवमेंट्स को कंट्रोल करती है। उसके अलावा ट्रोक्लियल नर्व है, फोर्थ क्रेनियल नर्व, इसका भी जो टाइप है वो मोटर है, और ये हमारे आई मसल्स की जो मूवमेंट है वो डिफरेंट डायरेक्शंस में इसकी उसको कंट्रोल करती है, ठीक है। उसके बाद ट्राइजेमिनल नर्व है जिसमें ये इसकी मिक्स्ड नर्व होती है, कि आपने एमसी को याद रखना कि कौन सी नर्व जो है वो मिक्स्ड होती है। इसमें ट्राइजेमिनल नर्व मिक्स्ड होती है और एक वेगस नर्व होती है जो कि लार्जेस्ट नर्व होती है, क्रेनियल नर्व, ये मिक्स्ड होती है। इसके बाद आपने सारे फंक्शंस ऐसे रीड करने हैं वन बाय वन, ठीक है, ये आपने सारे पढ़े होंगे एनाटॉमी के अंदर। उसके बाद हमारा जो है नेक्स्ट है स्पाइनल नर्व्स, जिसमें डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। 8 सर्वाइकल होती हैं, 12 थोरेसिक होती हैं, 5 लंबर हैं, 5 सेक्रल हैं और 1 कोक्सीजियल नर्व है। तो ये आपने एमसीक्यूज भी याद रखने हैं, इसमें आ जाते हैं कितनी कितनी नर्व्स कौन कौन सी कैटेगरी की हैं। उसके बाद ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम आपने पढ़ा हुआ है, इसमें दो इसकी कैटेगरीज है, एक होता है पैरासिम्पैथेटिक और एक होता है सिंपैथेटिक। जो सिंपैथेटिक है उसको हम कहते हैं फाइट और फ्लाइट सिस्टम, और जो पैरासिम्पैथेटिक है उसको हम कहते हैं रेस्ट और डाइजेस्ट सिस्टम, ठीक है। तो ये आपने इसको सारा यहाँ तक जो है ना एमसीक्यूज के लिए याद करना है, सिवाय इस टेबल के जो कि एससीक्यू भी आ जाता है। इस टेबल को अपने अच्छे से याद करना है। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं अपना प्रॉपर चैप्टर, जहाँ से हमने पढ़ना है इसका हेल्थ असेसमेंट का। इसमें हमने दो कंपोनेंट्स देखने होते हैं, जैसे हमने हर चैप्टर में पढ़ते हैं हेल्थ हिस्ट्री और फिजिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। तो हेल्थ हिस्ट्री में हम क्या करते हैं, उससे डिफरेंट क्वेश्चंस करते हैं, उसकी हेल्थ स्टेटस के बारे में, उससे सब्जेक्टिव डाटा लेते हैं। अच्छा, इससे पहले मैं आपको बताऊं इसके जो क्वेश्चंस आए हुए हैं पास पेपर में, इसमें से कौन कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि हमने इसमें से कैसे कैसे पढ़ना है और कैसे कैसे इसमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। ये आपने अपनी बुक के ऊपर लिख लेनी है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि आपने ये टॉपिक्स अच्छे से करने हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर डीप टेंडन रिफ्लेक्सेस। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कंटेंट में क्वेश्चन आया हुआ है कि हमने कैसे असेस करना है रिफ्लेक्सेस को। डीप टेंडन रिफ्लेक्सेस की अगर डिफरेंट कैटेगरीज हैं, अब ये अलग से भी आ सकती हैं, जैसे कि अब यहाँ पे आई हुई हैं, जैसे कि अचाइलिस रिफ्लेक्स कौन सा होता है और पेटेलर रिफ्लेक्स ये कौन सा होता है, इसको कैसे असेस करते हैं। और या फिर ये इकट्ठा भी पूछ सकते हैं कि डीप टेंडन रिफ्लेक्स कौन सी होती है और इसको हम कैसे असेस करते हैं, ठीक है। उसके बाद इस चैप्टर के हम अंदर पढ़ेंगे एबनॉर्मल गेट्स, ठीक है, कि जो गेट्स हैं या पर्सन की जो बैलेंस है वो कैसे उसको मेंटेन करता है, या गेट्स की जो टाइप्स हैं वो कौन कौन सी हो सकती है, नॉर्मल भी और एबनॉर्मल भी, ये भी हम पढ़ेंगे इसके अंदर। उसके अलावा इसमें से क्वेश्चन आया हुआ है मसल स्ट्रेंथ ग्रेडिंग, ये भी हम पढ़ेंगे, ग्रेडिंग कौन कौन सी होती है, कितने ग्रेड्स हम देते हैं मसल की स्ट्रेंथ को, ये भी हम पढ़ेंगे। उसके अलावा ग्रेडिंग रिफ्लेक्सेस, वही बात इसमें सेम रिपीट हो गया। उसके बाद राइट डाउन द गाइडलाइंस फॉर स्क्रीनिंग न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन अकॉर्डिंग टू AAN। मतलब इसमें हमने क्या पढ़ना है कि जब एक पर्सन को हम एग्जामिन करते हैं, उसके नर्वस सिस्टम को एग्जामिन करते हैं, तो उससे पहले हमने कुछ गाइडलाइंस को फॉलो करना होता है। अब वो गाइडलाइंस कौन सी है वो पूछा हुआ इसमें, ये हम पढ़ेंगे, बेड्स की बुक पे दी हुई हैं। उसके बाद हमने कौन कौन से इक्विपमेंट्स यूज़ करने होते हैं पेशेंट की असेसमेंट के लिए, नर्वस सिस्टम की असेसमेंट के लिए, ये भी हम पढ़ेंगे। उसके अलावा 4 एरियाज ऑफ मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन, जब हम नर्वस सिस्टम को असेस करते हैं तो उसमें हम मेंटल स्टेटस को भी एग्जामिन करते हैं, तो इसमें हमने कौन से मेन एरियाज को फोकस करना है ये पूछा हुआ है। उसके बाद इन लिस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज ऑफ एग्जामिनेशन ऑफ CNS, जब हम एक पर्सन के नर्वस सिस्टम को असेस करते हैं तो हमने कौन कौन से मेन एरियाज को एग्जामिन करना है, ये भी हम पढ़ेंगे इसके अंदर। उसके अलावा हाउ विल यू असेस फंक्शंस ऑफ क्रेनियल नर्व्स, अब वो डिफरेंट टाइप्स की पूछ सकते हैं, कौन कौन सी क्रेनियल नर्व्स होती हैं और इसकी क्या क्या फंक्शन है, इसको आप कैसे असेस करेंगे, ये भी हम इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे, इसके फंक्शंस को हम कैसे असेस करते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या है असेसमेंट ऑफ अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, मतलब कि एक पेशेंट का जो कॉन्शियसनेस का लेवल है वो अल्टर हो गया है, तो उसको हम कैसे असेस करेंगे। उसके बाद ग्लास को कोमा स्केल, ये क्या होता है, इसका क्या पर्पस होता है, इसके क्या कंपोनेंट्स होते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे। तो ये इसमें से बहुत ज़्यादा SCQs आए हुए हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ रहे थे इसकी हेल्थ हिस्ट्री। हेल्थ हिस्ट्री में जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें हम इससे डिफरेंट क्वेश्चंस करते हैं पेशेंट की हेल्थ हिस्ट्री के बारे में, उसकी नर्वस सिस्टम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं, जैसे हमने पढ़ा था इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं हेल्थ हिस्ट्री के। सबसे पहले है हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट हेल्थ कंसर्न, ठीक है। उसके बाद पास्ट हेल्थ हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री, पर्सनल हिस्ट्री, इस तरह हम वन बाय वन उससे डिफरेंट जो है ना कंपोनेंट्स के अकॉर्डिंग क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहला कंपोनेंट हमारे पास क्या है, हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट हेल्थ कंसर्न। इसमें हम क्या क्वेश्चंस करेंगे उससे, सबसे पहले है हेडेक के बारे में
کہ پرسن جو ہے اس کو ہیڈ ایک ایکسپیرینس ہوتی ہے. اگر ہیڈ ایک ہوتی ہے اس کو تو ہم نے اس میں وہی کولڈ اسپا کا نیمونک یوز کر کے اس کی کریکٹرسٹکس کو اسیس کرنا ہے. اس میں کولڈ اسپا میں کیا ہے, کریکٹر دیکھنا ہے اس کا پین کا, ہیڈ ایک کا, اس کے بعد آن سیٹ دیکھنا ہے وہ کب کب ہوتی ہے, لوکیشن کیا ہے اس کی پراپر, مطلب فرنٹ سائڈ پہ, بیک سائڈ پہ یا لیٹرل سائڈ پہ, وہ ہم نے دیکھ لینی ہے, پوچھ لینی ہے. اس کے بعد ڈیوریشن کتنی دیر تک رہتی ہے ہیڈ ایک, اس کے بعد سیوریٹی کیا ہوتی ہے, اس کی پیٹرن کیا ہوتا ہے, اور ایسوسیٹڈ فیکٹرز کون کون سے ہوتے ہیں, مطلب اس کو اور سمٹمس کون سی شو ہوتی ہیں ساتھ ہیڈ ایک کے, جیسے کہ نوزیا تو نہیں ہوتا, وومٹنگ, ڈیزینس وغیرہ. اب ہم نے کیا کرنا ہے, اس کا ریشنیلے بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ ہیڈ ایک جو ہے وہ کس وجہ سے ہو سکتی ہے پیشنٹ کو. ٹھیک ہے, اب اس کا ایک الگ ٹاپک ہے, ایک الگ چیپٹر ہے, جیسے کہ ہم پڑھیں گے نا اسیسمنٹ آف ہیڈ, ماؤتھ اینڈ نیک. یہ چیپٹر ایک الگ سے ہے آپ کی اس بک میں, ویبر کی بک میں. تو اس میں آئے گا ہیڈ ایک کی ٹائپس ہوتی ہیں, ڈفرنٹ ٹائپس ہم پڑھیں گے ہیڈ ایک کی. تو یہ میں آپ کو وہاں سے ڈیٹیل میں بتاؤں گی. اور باقی ویسے اس کا ریشنیلے کیا ہو سکتا ہے ہیڈ ایک کا, جیسے کہ اب یہاں پہ مینشن ہے کہ جو مارننگ ہیڈ ایک ہوتی ہے نا, مارننگ ہیڈ ایک, وہ کس وجہ سے ہو سکتی ہے. اٹ از دا ارلی سائن آف انکریزڈ انٹراکرینیل پریشر. جب آئی سی پی رائز کر جاتا ہے کسی بھی کنڈیشن یا کسی بھی ڈیزیز کی وجہ سے, جیسے کہ یہاں پہ ہے برین ٹیومر, تو تب اس کو مارننگ ہیڈ ایک ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو ایک اس کا یہ ریشنیلے ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی ڈفرنٹ کوزز ہیں, یہ ہم پڑھیں گے جب ہیڈ ایک کی ٹائپس پڑھیں گے نا, تو اس میں بھی اس کی ہم کوزز پڑھیں گے. اس کے بعد ہم نے اس سے کوشچن پوچھنا ہے سیزر کے بارے میں, کہ اس کو سیزر تو نہیں ہوتے, سیزر یا کنورژنس وغیرہ تو نہیں ہوتے. اب سیزر جو ہے یہ بھی آپ پڑھیں گے, ایک پراپر ٹاپک ہے اس کا اے ایچ این کے اندر. اس کی ٹائپس کون کون سی ہوتی ہیں, اس کی کیا سمٹم سائنس شو ہوتے ہیں ایک پیشنٹ کے اندر. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ سمپل سا مینشن کیا ہوا ہے کہ سیزر میں کیا ہوتا ہے کہ جو پرسن کی کانشیسنیس کا لیول ہے وہ آلٹر ہو سکتا ہے یا لاس ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اس میں انوالنٹری مسل موومنٹس ہوتی ہیں, سینسری ڈسٹربنس آ جاتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں سیزر. اس میں جو برین کی ایکٹیویٹی ہے نا وہ ایب نارمل ہو جاتی ہے. اب سیزر جو ہے اس کی کوزز کیا کیا ہو سکتی ہیں, کیا اس کا ریشنیلے ہو سکتا ہے. اس کی وہ ڈفرنٹ کوزز ہیں, جیسے کہ ایپیلیپسی, اس میں ہو سکتے ہیں سیزر. اس کے علاوہ میٹابولک ڈس آرڈر, ٹھیک ہے, یہ بھی آپ پڑھیں گے, ہائپوگلائسیمیا, ہائپوگلائسیمیا, ہائپوکلیمیا, ہائپوکلیمیا, ان میں ہو سکتے ہیں سیزر. اس کے علاوہ ہیڈ انجری کوئی اس کو ہو گئی ہے, ہیڈ ٹراما ہو گیا ہے, اس کے علاوہ ہائی فیور, تو اس میں بھی سیزر اپیئر ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ ہم نے کوشچن کیا کرنے ہیں, سیزر کے بارے میں ڈیٹیل پوچھنی ہے کہ سیزر جو ہے اس کو کب کب ہوتے ہیں, یا اس کی جو ڈیوریشن ہے وہ کب تک رہتی ہے, اور سیزر کے دوران اس کا جو بلیڈر پہ کنٹرول ہے وہ رہتا ہے کہ نہیں رہتا. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ بھی آپ پڑھیں گے کہ جو سیزر ہے نا اس میں ڈفرنٹ ٹائپس ہوتی ہیں سیزر کی. تو کچھ ٹائپس میں جو سیزر میں جو بلیڈر پہ کنٹرول ہے وہ لاس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی آپ نے پوچھنا ہے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اس کی کون سے ٹائپ ہے سیزر کی جو کس کو اپیئر ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ہم نے پوچھنا ہے کہ اس میں سے جو سیزر جب ہوتا ہے تو اس میں اس کو کیسا فیل ہوتا ہے اس کے بعد, اور اس میں جو میڈیکیشنز وہ کون سی یوز کرتا ہے, اور سیفٹی پریکاشنز وہ یوز کرتا ہے کہ نہیں کرتا ڈیورنگ ڈرائیونگ. ٹھیک ہے, یہ ہم نے کوشچن کر لینا. اس کے بعد اس کا ریشنیلے میں ہم نے کیا دیکھنا ہے. اب یہاں پہ جو ہے نا ایک ٹرم یوز کی ہوئی ہے اورا. اورا کیا ہوتی ہے کہ جس سیزر سے پہلے ایک سٹیج ہوتی ہے جو کہ ایک وارننگ سٹیج ہوتی ہے, جس میں وارن کر رہی ہوتی ہے ایک پیشنٹ کو کہ اس کو سیزر ہونے والے ہیں. اب اس میں ڈفرنٹ سائنس کو شو ہوتے ہیں سیزر کے, جیسے کہ آڈیٹری, ویژول اور موٹر سینسیشن آ جاتی ہے اس کو, جو کہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ اس کو سیزر ہونے والا ہے. ٹھیک ہے, اس کو ہم کہتے ہیں اورا. یہ بھی آپ پڑھیں گے ڈیٹیل میں ایچ این میں کہ اورا جو ہے ایک اسٹیج کا کیا امپورٹنس ہے یا کب ہوتی ہے اگر. ٹھیک ہے, تو یہ ہم نے پوچھنا ہے کہ اس کو اورا پیئر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی, اور سیزر جو ہے اس کو کب سٹارٹ ہوتا ہے, یا اس کو جو کس ٹائپ کا سیزر ہوتا ہے. تو جو ٹائپ ہے نا وہ ڈپینڈ کرتی ہے اس کی, آگے اس کی افیکٹ کرتی ہے کہ کون سا اس کا برین کا پارٹ افیکٹ ہوا ہوا. ٹھیک ہے, جیسے کہ اب یہاں پہ مینشن ہے جو جنرلائز سیزر ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے پارشل سیزر, ایک ہوتا ہے جنرلائز سیزر. جنرلائز میں کیا ہوتا ہے کہ اس کی پوری جو برین کے دونوں ہیمسفیئرز ہیں نا وہ دونوں انوالو ہوتے ہیں, دونوں افیکٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو پارشل سیزر ہوتے ہیں نا اس میں کیا ہوتا ہے برین کا آدھا پارٹ یا ایک ہیمسفیئر جو ہے وہ انوالو ہوتا ہے. تو ہم اس سے پوچھیں گے اگر اس کو جو ہے نا جنرلائز سیزر ہے یا جو پارشل سیزر ہے. اگر پارشل ہے تو اس میں اس کا ایک پارٹ افیکٹ ہوگا, اور اگر اس کو جنرلائز ہے تو اس کو دونوں پارٹ افیکٹ ہوں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم نے اس کی پراپر آگے پوچھنا ہے کہ اگر اس کی جو ٹائپ ہے جنرلائز ہے تو اس میں کیا اس کا کنٹرول رہتا ہے کہ نہیں رہتا بلیڈر پہ. ٹھیک ہے, اس کو انکانٹیننس تو نہیں ہوتی, مطلب اس کا یورین جو ہے وہ پاس تو نہیں ہو جاتا ڈیورنگ سیزر. تو یہ ہم نے اس سے پوچھ لینا. اس کے علاوہ اس میں جو وہ ڈرگس یوز کرتے ہیں اینٹی ایپیلیپٹک میڈیکیشنز, یہ بھی افیکٹ کرتی ہیں اس کو. ٹھیک ہے, تو یہ ہم نے اس کے جو ہے نا کوشچنس پوچھنے ہیں سیزر کے اکارڈنگ. اس کے بعد ہم نے پوچھنا ہے ڈیزینس کے بارے میں. اب ڈیزینس کیا ہوتی ہے کہ جب ایک پرسن جو ہے اس کو فیٹنس فیل ہو رہی ہوتی ہے, چکر آ رہے ہوتے ہیں, تو اس سے ہمیں پوچھنا ہے کہ اس کو یہ تو ایکسپیرینس نہیں ہوتا, یا وہ اپنے چلتے چلتے جو ہے وہ اپنی جو بیلنس ہے اس کو لوز تو نہیں کر جاتا. ٹھیک ہے, اور اگر اس کو ہوتا ہے یہ فیل ڈیزینس فیل ہوتی ہے تو کب کب ہوتی ہے, کتنی دیر تک رہتی ہے, یا کوئی ایکٹیویٹی کر رہا ہوتا ہے تب تو نہیں ہوتی اس کو. ٹھیک ہے, اور جب وہ ہوتی ہے تو وہ گر تو نہیں جاتا. ٹھیک ہے, تو یہ ہم نے اس سے پوچھ لینا کوشچنس.
اس کے بعد اب اس کی جو ہے نا کوز کیا ہو سکتی ہے، اس کا ریشنل کیا ہو سکتا ہے کہ جب ایک پرسن کو کوئی نہ کوئی ڈیزیز ہوتی ہے، جیسے کہ اب یہاں پہ ہے کیروٹیڈ آرٹری ڈیزیز، یہ بھی آپ پڑھو گے سی بی ایس کے اندر، ایک ہوتی ہے کیروٹیڈ آرٹری نیک سائڈ پہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی ایک ڈیزیز ہوتی ہے، اس میں بھی اس پیشنٹ کو جو ہے وہ ڈیزینس ہو سکتی ہے۔ مطلب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب ایک پیشنٹ کی جو کیروٹیڈ آرٹری ڈیزیز ہوتی ہے نا، تو اس میں obstruction آ جاتی ہے، جب obstruction آتی ہے تو جو کیروٹیڈ آرٹری ہے وہ کیا کر رہی ہوتی ہے، برین تک جو ہے نا بلڈ سپلائی کر رہی ہوتی ہے، جب پراپر برین کو بلڈ نہیں پہنچے گا نا، تو جو برین کا اپنا فنکشن ہے نا اس کو پراپر بیلنس کرنے کا، کوآرڈینیٹ کرنے کا، تو وہ پراپر اس کو فنکشن پرفارم نہیں کر پائے گا، ٹھیک ہے، تو اس میں جو ہے نا اس کو ڈیزنس آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو کوئی اور اس کا برین کا فنکشن جو ہے وہ الٹر ہوا ہوا، جیسے کہ سیریبرل ایبسس ہے، ایبسس کا مطلب وہ کیا ہوتا ہے کہ پس فارمیشن ہے، کوئی نہ کوئی انفیکشن ہو گیا برین کے اندر، تب اس کو ڈیزنس ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مینیرس ڈیزیز ہے، اب مینیرا ڈیزیز جو ہے یہ بھی آپ پڑھو گے ایچ این میں، یہ ہوتی ہے ایک ایئر کی ڈیزیز ہوتی ہے، جس میں جو ہے نا اس کو ٹینائٹس ہو سکتا ہے، اس کو جو ہے نا ورٹیگو ہو سکتا ہے، اس کی جو ہیئرنگ ہے وہ لاس ہو سکتی ہے، ہیئرنگ افیکٹ ہوتی ہے اس میں، ٹھیک ہے، تو اس کو بھی ڈیزنس ہو سکتی ہے اس کنڈیشن میں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کو انر ایئر انفیکشن ہو سکتا ہے، تو اس کنڈیشن میں اس کو ڈیزنس ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس کی اور کیا کوزز ہو سکتی ہیں کہ جب ایک پرسن اپنا بیلنس یا اپنی کوآرڈینیشن کو لوز کرتا ہے نا، تو اس میں اس کے ڈفرینٹ جو برین کے پارٹس ہیں وہ انوالو ہو سکتے ہیں، جیسے کہ سیریبیلم ہے، بیسل گینگلیا ہے، ایکسٹرا پیرامڈل ٹریکس ہوتے ہیں، یہ سارے انوالو ہوتے ہیں ہمارے بیلنس میں، ہمارے کوآرڈینیشن میں، تو جب یہ آلٹر ہو جائیں گے تو تب ہماری جو موومنٹس ہیں نا وہ بھی آلٹر ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ اس کی کوزز ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہم نے کوشچن کیا پوچھنا ہے اس سے، نبنس اینڈ ٹگلنگ کے بارے میں، مطلب اس کو پیرستھیزیا تو فیل نہیں ہوتا، ہینڈس میں فیٹ میں کوئی سینسیشن تو نہیں آتی ایکسٹرا، اگر آتی ہیں تو ہم نے اس میں وہی کورسپا کا نیمونک یوز کر کے پوچھنا ہے اس سے کہ کریکٹر کیسا ہے سینسیشنس کا، جو اس کو سینسیشنس فیل ہوتی ہیں، ٹنگلنگ سینسیشنس وہ کہاں کہاں پہ ہوتی ہیں، انسٹ کیا ہوتا ہے، لوکیشن کیا ہوتی ہے، ڈیوریشن کیا ہوتی ہے، کس حد تک وہ سویئر ہوتی ہیں، اس کے علاوہ پیٹرن کیا ہوتا ہے، اور ایسوسیٹڈ فیکٹرز کون کون سے ہوتے ہیں، کون کون سی سمٹمز کو اور اپیئر ہوتی ہیں ساتھ میں، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو اس کا ریشنل کیا ہو سکتا ہے، سینسیشن جو اس کو فیل ہوتی ہیں، اس کی ڈفرنٹ کازز ہو سکتی ہیں، جیسے کہ اگر اس کا برین ڈیمیج ہوا ہوا ہے، یا اسپائنل کورڈ ڈیمیج ہے، یا پیریفرل نروز ڈیمیج ہے، تو اس کنڈیشن میں اس کی جو سینسیشنز ہیں وہ لاس ہو سکتی ہیں، یا اس کو یہ وہ ٹنگلنگ سینسیشن فیل ہو سکتی ہیں، پیرستھیزیا ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے، سینسز کے بارے میں ہم نے کوشچن کرنے ہیں کہ جو اس کی سینسز ہیں، جیسے کہ ہماری ہیئرنگ ہے، اسمیل، ٹیسٹ، ٹچ، یہ ساری اس کی پراپر ہیں کہ نہیں ہے، اس میں کوئی ڈکریز تو نہیں ہے اس کی سینس، ٹھیک ہے، اگر اس کی ڈکریز ہے تو ہم نے اس سے پوچھنا کہ اس نے کوئی نوٹس تو نہیں کیا کہ اس کی اسمیل میں یا اس کی ٹیسٹ میں جو اس کی ایبلٹی ہے وہ ڈکریز ہو گئی ہے، اگر ہو گئی ہے تو ہم نے اس کو پھر ریشنلی دیکھنا ہے کہ اس کا کیا اس کی کوز ہو سکتی ہے، جیسے کہ ہم نے پڑھا ڈفرنٹ کرینل نروز ہوتی ہیں، جیسے کہ اولفیکٹری نرو ہے، اب جو اولفیکٹری نرو ہے وہ کیا کرتی ہے، ہمارے سینس آف اسمیل کو کر رہی ہوتی ہے، اس کا فنکشن اس کا پرفارم کر رہی ہوتی ہے، تو جب ہماری وہ اولفیکٹری نرو ڈیمیج ہوگی کسی نہ کسی وجہ سے، تو تب ہماری جو سینس آف اسمیل ہے وہ الٹر ہو سکتی ہے، اس کی ایبلٹی جو ہے وہ ڈکریز ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، تو ہم نے ساتھ اس کی جو کرینل نروز ہے نا اس کو اسیس کرنا ہے، اس کی جو ہے نا الٹر ہو سکتی ہیں نروز کی وجہ سے، نروز ڈیمیج ہونے کی وجہ سے۔ اس طرح اگر اس کی جو آپٹک نرو ہے، آپٹک نرو کیا ہوتی ہے کہ وہ ہیئرنگ میں اس کی ویژن میں اس کا رول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو جب اس کی آپٹک نرو ڈیمیج ہوگی تو اس کی ویژن افیکٹ ہو سکتی ہے، تو ہم نے اس کی پوری کرینل نرو جو ہے نا اس کو بھی اسیس کر لینا ہے۔ اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، اس کی ہیئرنگ لاس دیکھنا کہ اس کی جو ہیئرنگ میں جو اس کی ہوتی ہے نا نرو انوالو ہوتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں اکاؤسٹک نرو، ٹھیک ہے، جو کہ ہوتی ہے کرینل نرو 8، وہ ڈیمیج تو نہیں ہوئی، اس کی وجہ سے اس کی جو ابلٹی ہے نا ہیئرنگ کی وہ لاس ہو سکتی ہے، یہ ہم نے پوچھنا نا۔ اس کے بعد جو اس کی ویژن کی سینس ہے وہ بھی ہم نے پوچھنا کہ اس میں تو وہ چینجز نہیں آئے ہوئے، اگر آئے ہیں تو ہم نے اس کی پھر وہ اس کا ریشنالے دیکھنا کہ یہ کس وجہ سے ہو سکتی ہے، جو آپٹک نرو ہے وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے اس کی وجہ سے اس کی جو ویژن ہے وہ الٹر ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور اس میں برین ٹیومر اگر ہوا ہے اس کو، یا پھر اس کا جو آئی سی پی ہے انٹراکرینیل پریشر وہ رائز ہوا ہوا ہے، تب اس کی جو ویژن ہے وہ لاس ہو سکتی ہے، وہ الٹر ہو سکتی ہے، تو اس میں ڈفرنٹ کنڈیشنز کی وجہ سے اس کی جو یہ والی سینس ہے وہ لاس ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد ہم نے کیا کوشچن کرنا ہے اسپیکنگ کے بارے میں، کہ اس کو اسپیک کرتے ہوئے ڈیفیکلٹی تو نہیں ہوتی، یا پھر دوسروں کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے اس کو ڈیفیکلٹی تو نہیں ہوتی، جیسے کہ اب یہاں پہ کچھ ٹرمز دی ہوئی ہیں، ڈیفیکلٹی ان فارمنگ ورڈز، اس کو ہم کہتے ہیں ڈس آرتھریا، یہاں پہ ایم سی کیو آتی ہیں کہ ڈس آرتھریا کیا ہوتا ہے، ڈیفیکلٹی ان فارمنگ ورڈز، مطلب وہ جو بول رہا ہوتا ہے نا اس کو بولنے کے لیے ورڈز نہیں مل رہے ہوتے، ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ورڈز کو بنانے میں۔ اس کے بعد کیا ہے، ایک اور ٹرم ہے ڈسفیزیا، مطلب کہ جو اس نے سوچا ہوتا ہے یا جو وہ ایکسپریس کرنا چاہ رہا ہوتا ہے اس میں اس کو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اپنے تھاٹس کو اپنے آئیڈیاز کو ایکسپریس کرنے میں ڈیفیکلٹی، اس کو ہم کہتے ہیں ڈسفیزیا۔ تو یہ ہمارے پاس ہم نے اس کو اسیس کرنا ہے، اس کے بارے میں کوشچن کرنے ہیں۔ اب اس کی ریشنلے کیا ہو سکتا ہے کہ جب ایک پرسن کا جو سیریبرل کورٹیکس ہے نا
وہ اس کو جو اسپیکنگ ایبلٹی ہے یا انڈرسٹینڈ کرنے کی ایبلٹی ہے اس کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. جب سیریبرل کورٹیکس ڈیمیج ہوگا, اس کو انجری ہوگی, تو تب یہ اس کی جو فنکشنز ہیں یہ اسپیکنگ والے اور ایکسپریشن والے وہ آلٹر ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ہم نے پوچھنا ہے ڈیفیکلٹی ان سوالونگ تو نہیں ہوتی, اس کو کوئی چیز سوالو کرنے میں اس کو ڈیفیکلٹی اگر ہوتی ہے تو اس کا ریشنل ہم نے دیکھ لینا کہ اس کو کوئی نہ کوئی سی وی اے کا اٹیک تو نہیں ہوا. اب سی وی اے کیا ہوتا ہے؟ سیریبرو واسکولر ایکسیڈنٹ, جس کو ہم اسٹروک بھی کہتے ہیں. اگر اسٹروک کا وہ پیشنٹ ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو ہمارے مسلس ہوتے ہیں نا سوالو جو اس میں جو سوالو کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں, وہ اس کا جو ہے نا کنٹرول وہ ڈیمیج ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں جو ہے نا یہ اس کی ایک ریشنل ہو سکتا ہے سی وی اے. اس کے بعد پارکنسن ڈیزیز, پارکنسن ڈیزیز میں بھی جو مسلس کی موومنٹ ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اس کے بعد مائستینیا گریوس, یہ بھی نروس سسٹم کا ڈس آرڈر ہے, یہ بھی آپ پڑھو گے ایچ ایم کے اندر. تو یہ سارے ڈیزیزز جو ہے نا اس ڈیزیزز میں جو سوالو میں ڈیفیکلٹی ہو سکتی ہے. اس کے بعد کچھ کرینل نروز ہیں, اگر وہ ڈیمیج ہو جائیں, وہ ڈسفنکشن ہو جائیں, تو تب بھی ڈیفیکلٹی ان سوالونگ ہوتی ہے. جس میں کون کون سی نروز آتی ہیں؟ گلوسوفرینجل نرو, جس میں فیرنکس ہے جو کہ ہماری انوالو ہوتی ہے سوالونگ میں, وہ آلٹر ہو سکتی ہے. اس کے بعد ویگس نرو ہے, اس کے بعد ہائپوگلوسل نرو ہے. ٹھیک ہے, یہ تینوں نروز اگر ڈیمیج ہوں گی تو تب اس کو ڈیفیکلٹی ان سوالونگ ہو سکتی ہے. اس کے بعد ہم نے اس سے پوچھنا ہے مسل کنٹرول کے بارے میں, کہ جو اس کے بلیڈر کے مسل ہیں یا اس کا باول کے جو مسلز ہیں وہ اس کا اوپر کتنا کنٹرول ہے اس کا. ٹھیک ہے, مطلب کہ وہ یورین کو یا فیسس کو کنٹرول کر پاتا ہے کہ نہیں کر پاتا. اگر وہ نہیں کر پاتا تو اس میں اس کے ہم نے دیکھتے ہیں ریشنالے کیا ہو سکتے ہیں کہ اس کو کوئی نہ کوئی اسپائنل کورڈ انجری اگر ہوئی ہے نا, یا کوئی ٹیومر ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں پتہ ہے جو اسپائنل کورڈ میں ڈفرنٹ نروز ہوتی ہیں جو کہ آگے جو ہے نا وہ سگنل لے کے جاتی ہیں برین کی طرف, بلیڈر سے اور جو ہے نا اسے باول سے. ٹھیک ہے, باول مطلب جی آئی ٹریکٹ سے آگے برین تک سگنل لے کے جاتی ہیں. مسلس کے ساتھ ان کا کنیکشن ہوتا ہے, بلیڈر کے مسلس کے ساتھ اور باول کے مسلس کے ساتھ. تو جب وہ اسپائنل کورڈ انجر ہوئی ہے تب وہ آگے پراپر اس کی جو ٹرانسمیشن ہے نا سگنلس کی وہ نہیں ہوگی, اور کنٹرول اس کا لاس ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یورین پہ بھی اور بلیڈر میں بھی اور باول میں بھی. اس کے بعد ہم نے اسے پوچھنا ہے کہ جو اس کی مسلس ہے نا, مسلس کی موومنٹ ہے وہ لاس تو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, یا اس کی مسل ویکنیس وہ ایکسپیرینس تو نہیں کر رہا. اگر وہ کر رہا ہے تو اس میں ہم نے پوچھنا ہے اس کو بتانا کہ اس کا کیا ریشنلی ہو سکتا ہے. اس میں کیا ہے کہ اگر پیرالسس اس کو ہوا ہے نا, پیرالسس میں کیا ہوتا ہے کہ اس کی جو دونوں سائڈس پہ بھی ہو سکتا ہے اور ایک سائڈ پہ بھی ہو سکتا ہے. اس میں اس کی جو موومنٹس ہیں نا, موٹر موومنٹس ہیں, وہ کم ہو سکتی ہیں, وہ لاس ہو سکتی ہیں ٹوٹلی بھی اور پارشلی بھی. ٹھیک ہے, اب یہ کس میں ہو سکتی ہے پیرالسس؟ یہ بھی سی وی اے میں ہو سکتا ہے. مطلب کہ جب اسٹروک ہوتا ہے نا ایک پیشنٹ کو, تب اس کا جو پیرالسس ہے نا اس کو ہو سکتا ہے, اس کی جو موٹر موومنٹس ہیں وہ کم ہو سکتی ہیں, ڈیمینش ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ اس کو کوئی اور ڈیزیز ہے نروس سسٹم کی, تب اس کو مسلس کی موومنٹ اس کی ویک ہو سکتی ہیں, یا اس کی جو موومنٹ ہے وہ لاس ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم نے کیا پوچھنا ہے اس سے کہ اس کو کوئی نہ کوئی ایکسٹرا موومنٹ تو نہیں ہوتی. جیسے کہ یہ ہم پڑھیں گے ڈفرنٹ ٹائپس کی موومنٹس ہوتی ہیں, یہاں سے کافی زیادہ ایم سی کیوز آتے ہیں. اس میں سب سے پہلے ہے فیسیکولیشنز. ٹھیک ہے, فیسیکولیشنز ہوتی ہیں, ٹریمرز ہوتی ہیں, ٹکس ہوتی ہیں, مایوکلونس, کوریا اور ایتھیٹوسس. یہ ڈفرنٹ ٹائپس کی انوالنٹری موومنٹس ہوتی ہیں جو کہ یہاں سے ایم سی کیوز کافی زیادہ آتے ہیں. یہ بھی ہم نے اس سے پوچھنا ہے, اس کو یہ تو اپیئر نہیں ہوتی باڈی میں. اب سب سے پہلے ہے فیسیکولیشن. یہ کیا ہوتی ہے؟ کنٹینیوس ریپڈ ٹویچنگ آف ریسٹنگ مسلس. مطلب ایسے مسل جو نارملی ریسٹنگ فیز میں ہوتے ہیں نا, ان کی کنٹینیوس موومنٹ ہو رہی ہوتی ہے ایب نارمل فارم میں, اس کو ہم کہتے ہیں فیسیکولیشن. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ٹریمرز. اب ٹریمرز کیا ہوتے ہیں؟ یہ مسلس کی کنٹریکشن ہوتی ہے, انوالنٹری کنٹریکشن آف مسلس. اب یہ کس میں ہوتی ہے موسٹلی؟ یہ ہوتی ہے پارکنسن ڈیزیز میں. یہ بھی آپ پڑھو گے ایچ ایم کے اندر ڈیٹیل میں. اس کے بعد ہے ٹکس. اب ٹکس جو ہے وہ بھی انوالنٹری موومنٹس ہوتی ہیں, ٹویچنگ موومنٹس. ٹھیک ہے, یہ بھی ایب نارمل ہوتی ہیں. اس کے بعد مایوکلونس. اب اس میں جرکس لگتے ہیں ایک پیشنٹ کو, اس کی آرمس میں یا اس کی لیگس میں سڈن جرکس فیل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارے پاس اور یہ ہوتے ہیں سیزر کے اندر مایوکلونس. یہ بھی آپ پڑھو کہ ڈفرنٹ ٹائپس ہوتی ہیں نا سیزر کی, اس میں یہ جرکس ہوتی ہیں مایوکلونس. اس کے بعد ہے کوریا. اب کوریا جو ہے نا یہ دو طرح سے ہو سکتی ہیں, والنٹری موومنٹس بھی ہو سکتی ہیں اور انوالنٹری موومنٹ بھی ہو سکتی ہیں. اور یہ اسپیشلی کس ایریاز میں ہوتی ہیں؟ لمبس میں ہوتی ہیں, ٹرنک میں اور فیس میں. ٹھیک ہے, یہ ان ایریاز کی موومنٹس ہوتی ہیں سڈن ریپڈ والنٹری اینڈ انوالنٹری موومنٹس آف دا لمبس, ٹرنک اور فیس. اس کو ہم کہتے ہیں کوریا. اس کے بعد ہے ایتھیٹوسس. اس میں ہوتی ہے ٹویسٹنگ موومنٹس, مطلب کہ جو آرگنس ہیں یا جو ڈفرنٹ پارٹس ہوتے ہیں نا وہ ٹویسٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی موومنٹس ہو جاتی ہیں ٹویسٹنگ فارم میں. اور یہ اسپیشلی کس میں ہوتی ہے؟ سیریبرل پالسی میں, سی پی میں ہوتی ہے. یہاں سے آپ نے جسٹ ایم سی کیوز کے لیے یاد کرنے ہیں کہ اس میں کیا ڈفرینس ہے, سب میں سارے ٹرمس میں یہاں سے ایم سی کیوز آ سکتے ہیں. تو یہ بھی ہم نے اس سے کوشچن کرنے ہیں کہ اس کو کوئی موومنٹ تو اپیئر نہیں ہوتی باڈی میں, والنٹری یا انوالنٹری. اگر ہوتی ہیں تو وہ کس ٹائپ کی ہوتی ہیں وہ بھی ہم نے پوچھنی ہے. تو ہم نے اسیس کرنا کہ اس میں سے کون سی ٹائپ اس کو اپیئر ہو رہی ہے.
उसके बाद हमने क्वेश्चन करना है उससे मेमोरी लॉस के बारे में, कि उसको मेमोरी लॉस का इशू तो नहीं आ रहा, ठीक है। अगर उसको आ रहा है तो उसमें कौन सा रैशनल है, उसका क्या कॉज हो सकती है। जैसे कि हमने पढ़ा साइकोलॉजी के अंदर एक होता है एमनीजिया, ठीक है, एमनेजिक डिसऑर्डर, जिसमें उसका मेमोरी लॉस हो सकता है। उसके अलावा कोर्साकोफ सिंड्रोम। अब कोर्साकोफ सिंड्रोम में हमने क्या पढ़ा था कि जिसमें अगर वो हाई इंटेक करता है अल्कोहल का लॉन्ग टाइम के लिए, तब उसका मेमोरी लॉस हो सकता है। उसके अलावा डिलीरियम डिमेंशिया, ये भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं, इसमें भी उसका मेमोरी लॉस हो सकता है, ठीक है। तो ये हमने उसकी मेमोरी के बारे में भी क्वेश्चन करने हैं। अब मेमोरी लॉस जो है वो दो तरह से हो सकती है, एक होती है रिसेंट मेमोरी लॉस, एक होती है रिमोट मेमोरी लॉस। रिमोट का मतलब होता है कि पास्ट उसकी जो है ना प्रीवियस, उसको कुछ याद नहीं है, प्रीवियस जो था ना उसके साथ जो कुछ भी हुआ ना हिस्ट्री में, वो उसको डेट्स वगैरह या कोई भी हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए हैं उसको वो याद नहीं है, ठीक है। एक होती है हमारे पास रीसेंट मेमोरी लॉस, ठीक है। तो रीसेंट मेमोरी लॉस की जो कॉजेज हैं वो ये हो सकती है अमनीजिया वगैरह, डिलीरियम डिमेंशिया, कोर्साकोव सिंड्रोम। और जो रिमोट मेमोरी लॉस है ना उसकी कॉजेज क्या हो सकती हैं, सेरिब्रल कॉर्टेक्स डिसऑर्डर। जब उसका सेरिब्रम में कोई ना कोई इशू है, सेरिब्रल कॉर्टेक्स में इशू है ना, तब उसकी रिमोट मेमोरी जो है वो लॉस हो सकती है, ठीक है। तो ये हमने क्या कर लिया, उससे हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट हेल्थ कंसर्न के बारे में क्वेश्चंस कर लिए डिटेल में। उसके बाद हम देखते हैं पास्ट हेल्थ हिस्ट्री, ठीक है। पास्ट हेल्थ हिस्ट्री में हमने उससे डिफरेंट क्वेश्चंस करने हैं, जैसे कि हमने पूछना है उसको प्रीवियस जो पास्ट में या चाइल्डहुड में कोई हेड इंजरी तो नहीं हुई, या उसको कोई जो है कुछ छत से गिरा हो, या कोई उसको ब्रेन उसका इंजर हो गया हो। तो हमने ये पूरा उससे पूरा हिस्ट्री पूछनी है पास्ट में, या उसको कोई एक्सीडेंट हुआ हो, ठीक है, स्पोर्ट्स इंजरी हुई हो, ये सारी हमने उसकी पास्ट हिस्ट्री पूछनी है डिटेल में, ताकि हम ये आइडेंटिफाई कर सकें कि उसका जो है ना जो भी इसको सिम्टम शो हो रही है उसका उससे कोई लिंक तो नहीं है जो उसको पास्ट में डैमेज हुआ था ब्रेन में, ठीक है। चाहे वो फिजिकल हो या मेंटल हो, दोनों दोनों हमने उससे पूछ लेने हैं। अगर उसको हुआ था डैमेज वगैरह, कोई इंजरी हुई थी, उसने कौन सा ट्रीटमेंट लिया था तब। तो अब हैंड इंजरी जो होती है तो उससे डिफरेंट उसकी जो है ना लॉन्ग टर्म इफेक्ट आ सकते हैं। उसकी जो फंक्शनिंग है प्रॉपर नर्वस सिस्टम की वो डैमेज हो सकती है, वो प्रॉपर उसकी अल्टर हो सकती है। तो इसमें हम इसका रैशनल ये हो सकता है कि उसको कोई ना कोई प्रीवियस हेड इंजरी की वजह से उसका जो नर्वस सिस्टम का फंक्शन है वो लॉस हो सकता है, ठीक है। उसके बाद हमने उससे पूछना है कि उसको पास्ट में कोई इन्फेक्शन तो नहीं हुआ था ब्रेन का, जैसे कि मेनिंजाइटिस है, इंसेफेलाइटिस है, ये सारे ब्रेन के इन्फेक्शन हैं, या कोई स्ट्रोक का अटैक हुआ हो उसको, उससे उसकी जो फिजिकल या मेंटल चेंजेस उसकी बॉडी में आई हैं। अगर हुआ है तो उसको उसने कौन सा ट्रीटमेंट लिया था, कौन सी एंटीबायोटिक्स यूज़ की थी तब, तो ये सारा हमने उससे पूछ लेना है, ठीक है, प्रीवियस हेल्थ हिस्ट्री के बारे में। तो अब इनका भी जो है ना इन्फेक्शन का भी आगे उसकी लॉन्ग टर्म इफेक्ट आ सकते हैं उसकी बॉडी के ऊपर, उसके ब्रेन के ऊपर, या उसके मेंटल स्टेटस के ऊपर, ठीक है। ये हमारे पास था पास्ट हेल्थ हिस्ट्री सेकंड कंपोनेंट। उसके बाद थर्ड कंपोनेंट हमारे पास क्या है, फैमिली हिस्ट्री। फैमिली हिस्ट्री में उसके जो फैमिली मेंबर्स हैं उसके बारे में हमने पूछना है कि उसमें से किसी को कोई मतलब कि कोई ब्लड प्रेशर का इशू तो नहीं है, कोई डायबिटीज़ वगैरह या कोई स्ट्रोक का अटैक तो नहीं हुआ होगा किसी मेंबर को, ठीक है, या अल्जाइमर डिजीज़ तो नहीं है, ब्रेन कैंसर वगैरह, ये सारी हमने उसकी फैमिली के बारे में उससे क्वेश्चन कर लेने हैं, ठीक है। क्योंकि हमें पता है कि जो जब एक पर्सन की फैमिली में कोई ना कोई डिजीज़ रन कर रही होती है तो आगे भी जो है ना चिल्ड्रन में रन कर सकती है, जैसे कि अब यहाँ पे एपिलेप्सी वगैरह है ना, तो ये भी आगे, या कैंसर ब्रेन कैंसर है तो आगे वो उसमें ट्रांसफ़र हो सकता है, ठीक है, चिल्ड्रन में। उसके बाद हमने पूछना है उससे लाइफ स्टाइल कैसा है उसका, लाइफ स्टाइल और हेल्थ प्रैक्टिसेस के बारे में क्वेश्चंस करने हैं। मतलब कि उसकी जो है ना क्या रूटीन है, क्या उसकी डाइटरी इंटेक कैसे है, या वो कोई ड्रग्स तो यूज़ नहीं करता, कोई अल्कोहल या कोई ऐसी एडिक्शन तो नहीं वो है उसको, ठीक है, किसी ड्रग्स की। तो हमने ये सारी उसके मेडिकेशंस के बारे में, उसके लाइफ स्टाइल के बारे में, डाइट के बारे में सारा पूछ लेना है। क्योंकि आपको पता है कि जो ये ड्रग्स वगैरह होती हैं उसका भी ब्रेन के ऊपर काफ़ी इफेक्ट होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो अल्कोहल यूज़ करते हैं लॉन्ग टाइम के लिए उसमें कोर्साकोफ सिंड्रोम हो सकता है, उसमें मेमोरी लॉस हो सकती है, उसका जो कॉन्शियसनेस का लेवल है वो अल्टर हो सकता है डिफरेंट डिजीज़ की वजह से, डिफरेंट ड्रग्स की वजह से, ठीक है। तो आपने इसका लिंक भी देखना है कि कोई ड्रग्स को यूज़ नहीं करता प्रीवियस में या प्रेजेंट में। उसके बाद स्मोकिंग तो नहीं करता वो, अगर करता है तो हमने इसका देखना है रैशनल एक कि जो स्मोक होता है उसमें निकोटीन होती है। निकोटीन जो है वो आपको पता है कि जो ब्लड वेसल्स हैं ब्रेन की उसको डैमेज करती हैं, ठीक है, उसको वो कंस्ट्रिक्ट कर देती हैं। तो जब कंस्ट्रिक्ट होंगी ब्लड वेसल्स तो प्रॉपर ब्रेन को ब्लड सप्लाई नहीं पहुंचेगी और उसको सीवियर एक अटैक आ सकता है, मतलब स्ट्रोक उसको हो सकता है अगर वो स्मोकिंग करता है तो। उसके बाद हमने उससे पूछना कि वो अपने डेली लाइफ में ड्यूरिंग ड्राइविंग वो सीट बेल्ट का यूज़ करता है या कोई प्रोटेक्शन यूज़ करता है जब वो स्पोर्ट्स वगैरह खेलता है तो, ठीक है, अपनी प्रोटेक्शन के लिए वो अपनी ब्रेन को डैमेज होने से प्रिवेंट करते हैं। अगर करता है तो उसको हमें बताना कि ये उससे जो है ना उसके जब वो यूज़ करेगा सीट बेल्ट को या कोई भी प्रोटेक्शन यूज़ करेगा तो उसको उसकी जो हेड इंजरी है ना वो उससे प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है, या कोई भी ब्रेन अटैक से उसको प्रिवेंट किया जा सकता है।
उसके बाद हमने उससे पूछना है कि उसके डाइटरी इंटेक कैसा है, ठीक है। डाइटरी इंटेक उसका अच्छा होगा तो उसका प्रॉपर ब्रेन फंक्शन करेगा। अगर उसका डाइटरी इंटेक कम है, जैसे कि अगर पेशेंट है उसके डाइट में विटामिन की डेफिशिएंसी है, जैसे कि नियासिन है, फोलिक एसिड है, विटामिन B12 है, तो जब इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है ना तो पेशेंट के अंदर ये पेरिफेरल न्यूरोपैथी की कंडीशन डेवलप हो सकती है, जिसमें क्या होता है, पैरेस्थीसिया होता है, नमनेस और टिंगलिंग सेंसेशन आती है हैंड्स और फीट में। उसके अलावा हमने क्या करना है, उससे पूछना है कि वो अगर वो इंडस्ट्रीज़ में काम करता है, फैक्ट्रीज़ में काम करता है, तो उसका कोई एक्सपोजर तो नहीं होता है लॉन्ग टाइम के लिए ये केमिकल्स के साथ या मेटल्स के साथ, ठीक है। अगर वो एग्रीकल्चर में उसका जो है ना वो प्रोफेशन है तो उसमें उसका इंसेक्टिसाइड्स के साथ लॉन्ग एक्सपोजर तो नहीं होता। तो ये सारा उसको इसका रैशनैले भी क्या हो सकता है कि जो ये इंसेक्टिसाइड्स होते हैं, ये जो केमिकल्स होते हैं, ये सारे क्या करते हैं, ब्रेन को डैमेज कर सकते हैं, हमारे जो ब्रेन का फंक्शन है ना उसको अल्टर कर सकते हैं, ठीक है। ये इनका लिंक होता है इसके साथ। उसके बाद हमने उससे पूछना है कि जो डेली लाइफ में उसकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो ज़्यादा हैवी तो नहीं होती, जैसे कि वो हैवी ऑब्जेक्ट्स या वो लिफ्ट करता है, ठीक है। तो अगर वो ये करेगा तो आपको पता है कि जो हैवी वेट की जो होती हैं सब्सटेंसेस, उसको लिफ्ट करने से उसकी जो डिस्क है ना, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हो सकती है उसको, ठीक है। तो हमने उसको इससे के बारे में भी एजुकेट करना है कि वो इससे प्रिवेंट करे ताकि वो उसकी जो स्पाइनल कॉर्ड है वो प्रॉपर वर्क कर सके। उसके अलावा ये हमने क्या पूछना है, उसके डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ क्या है, वो कैसे परफॉर्म करता है, मतलब कि सेडेंटरी लाइफस्टाइल तो नहीं है उसका, या प्रॉपर एक्सरसाइज करता है कि नहीं करता, ठीक है। तो उससे भी उसकी जो नर्वस सिस्टम की सिम्टम्स हैं वो अपीयर हो सकती हैं अगर वो प्रॉपर अपनी एक्सरसाइज नहीं करता, या उसकी जो ब्रेन के फंक्शंस हैं वो अल्टर हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्या पूछना है कि पर्सन का जो है ना वो अपने बारे में उसका क्या व्यू है, ठीक है। मतलब कि अगर वो ये सोचे कि उसका जो नर्वस सिस्टम है वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा तो वो क्या अपने आप को कैसा फील करेगा। तो अब आपको पता है कि जब एक पर्सन जैसे है उसको कोई ना कोई नर्वस सिस्टम का डिसऑर्डर है, जैसे उसको सीजर होते हैं, तो वो अपने आप को शाय फील करेगा, या अपने आप उसकी जो सेल्फ स्टीम है या सेल्फ कंसेप्ट है वो लो होगा, वो अपने आप को सोसाइटी में जो है ना वो कम से कम तर फील करेगा, इन्फीरियर फील करेगा, ठीक है। तो ये जो है ना नर्वस सिस्टम का कोई भी प्रॉब्लम होना तो उससे उसका जो पर्सन का सेल्फ स्टीम है ना वो डैमेज हो सकती है, सेल्फ स्टीम या उसका बॉडी इमेज जो है वो डिस्टर्ब हो सकता है। जैसे कब एक पर्सन है उसको पैरालिसिस हुआ है, उसका एक जो है ना साइड बॉडी की वो टोटली जो है वो डिसफंक्शनल है, ठीक है। तो उसको क्या होगा, उसका बॉडी इमेज डिस्टर्ब हो गया ना, मतलब वो फील करता है कि मेरी एक फंक्शन तो बॉडी का जो एक पार्ट है वो फंक्शन ही नहीं करता, तो वो अपने आप को इन्फीरियर फील करेगा दूसरों के सामने, ठीक है। तो इससे उसका जो मेंटल स्टेटस है वो भी डैमेज हो सकता है, अफेक्ट हो सकता है। उसके बाद हमने क्या करना है, उससे उससे पूछना है कि अगर उसका कोई ना कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है तो उसको कोई स्ट्रेस तो नहीं होता, उसकी लाइफ में कोई एंग्जाइटी वगैरह तो नहीं होती, ठीक है, या उसने अपने आप को नॉर्मल रखा हुआ। तो इसमें भी आपको पता है कि जब कोई पर्सन को, जैसे हमने पहले पढ़ा, कोई डिजीज़ होती है नर्वस सिस्टम की तो उसको एंग्जाइटी होती है, डिप्रेशन में वो जा सकता है, स्ट्रेस उसको ले सकता है उसका, ठीक है। तो स्ट्रेस की वजह से भी उसको डिफरेंट सिम्टम्स अपीयर हो सकती हैं ब्रेन में, ठीक है। तो ये हमने कुछ इससे क्वेश्चंस करने हैं जिसमें हमने सारे कंपोनेंट्स को फॉलो करने हैं। हिस्ट्री ऑफ हेल्थ, प्रेजेंट हेल्थ कंसर्न, उसके बाद पास्ट हेल्थ हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री, लाइफ स्टाइल, ये सारा हमने उसके बारे में जो है ना क्वेश्चनिंग करनी है नर्वस सिस्टम के बारे में। तो ये हमने उसका पहला पार्ट कर लिया हेल्थ हिस्ट्री का। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। अब फिजिकल एग्जामिनेशन में हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्टिव डाटा लेते हैं। अब हमने क्या करना है, जब हमने फिजिकल एग्जामिनेशन करनी है ना एक पर्सन की नर्वस सिस्टम की, तो हमने 5 एरियाज को असेस करना है, 5 एरियाज पे फोकस करना है। इसमें सबसे पहले क्या है, मेंटल स्टेटस, इसको असेस करना है। उसके बाद है क्रेनियल नर्व्स, इसको हमने वन बाय वन असेस करना है सारी नर्व्स को। उसके बाद है मोटर एंड सेरिब्रेलर सिस्टम, ये भी हमने उसको एग्जामिन करना है। उसके बाद सेंसरी सिस्टम उसका कैसा चल रहा है ये हमने एग्जामिन करना है। उसके बाद रिफ्लेक्सिस, जो कि हमने देखा था, क्वेश्चन आया हुआ था पेपर में, डीप टेंडन रिफ्लेक्सिस ये क्या होते हैं, इसको हमने कैसे असेस करना है। तो ये वन बाय वन हमने हर एरिया को एग्जामिन करना है, ठीक है। ये हम पढ़ेंगे आगे। उसके बाद हमने एग्जामिनेशन करने से पहले हमने क्लाइंट को प्रिपेयर करना होता है, ये आपको पता है, हमने पहले पढ़ा चैप्टर के अंदर, हमने उसकी प्रिपरेशन करनी होती है। अब प्रिपरेशन वही कॉमन चीज़ें हैं इसमें कि हमने उसकी क्लोथिंग को रिमूव करके, ज्वेलरी को रिमूव करके हमने उसको गाउन पहनाना होता है। उसके बाद हमने उसकी प्रॉपर पोजिशनिंग करनी होती है, उसको कंफर्टेबल इन्वायरमेंट देना होता है, ठीक है। उसके बाद हमने उसको पूरा जो प्रोसीजर है जो हमने उसके साथ परफॉर्म करना है वो उसको पहले प्रॉपर एक्सप्लेन करना है, ताकि उसकी जो एंग्जाइटी है या स्ट्रेस है वो कम हो सके, टेंशन कम हो सके, ठीक है। और उसको हमने कंफर्टेबल करना होता है। तो ये सारी हमने उसकी प्रॉपर प्रिपरेशन कर लेनी होती है। उसके बाद हमने सारे इक्विपमेंट्स जो हैं वो गैदर करने हैं, ठीक है। अब जो हमने इक्विपमेंट्स गैदर करने हैं ना, उसमें कौन कौन से हमने करने हैं, वो हमने जो हमने एरियाज़ को असेस करने हैं ना, उस एरिया के अकॉर्डिंग हमने इक्विपमेंट्स लेने होते हैं। जैसे कि हमने जनरल पूरी बॉडी को हमने असेस करना होता है, तो हमने इसमें क्या, ग्लव्स को तो मस्ट वेयर करना होता है, ठीक है।
اس کے بعد جب ہم نے کرینل نروس کو اسیس کرنا ہے تو ہم نے یہ سارے اکوپمنٹس کو یوز کرنا ہے. یہ بھی ہم آگے یوز کریں گے جب تو آپ کو سمجھ آ جائے گی, ٹھیک ہے. اس کے بعد موٹر اینڈ سیریبیلر ایگزامینیشن جب کرنی ہے ہم نے تو ہم نے ٹیپ میجر کو یوز کرنا ہے. اس کے بعد سینسری ایگزامینیشن کرنی ہے تو ہم نے یہ سارے اکوپمنٹس یوز کرنے ہیں. کاٹن بال ہے, اس کے بعد کی وغیرہ کوئی پیپر کلپ ہے, ٹیسٹ ٹیوبس ہیں, ٹیوننگ فورک ہے, یہ ساری ہمیں یوز کرنی ہے. جب ہم نے ریفلیکس ایکشن کو چیک کرنا ہے یا ریفلیکسز کو چیک کرنا ہے تو ہم نے یہ چیزیں یوز کرنی ہے, ٹھیک ہے, اسپیشلی ریفلیکس ہیمر. تو یہ ہمارے پاس تھی اکوپمنٹس. اب اس کے بعد ہم نے جو پراپر اس کی اسیسمنٹ کرنی ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ, جو میں نے آپ کو ایریاز بتائے, یہ ہم کریں گے نیکسٹ لیکچر میں. آج ہم نے یہاں تک کمپلیٹ کر لیا اپنا ہاف چیپٹر, باقی ہاف ہم کریں گے نیکسٹ لیکچر میں. یہاں تک اگر آپ کا کوئی کوشچن ہو تو آپ گروپ پہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اوکے, اللہ حافظ.